नाज़रीन, मुसलसल जंगों ने अमेरिकन एम्पायर को ओवर स्ट्रेच कर दिया है, तो अब वो एक डीप ट्रबल में नजर आ रहे हैं और रैपिड डिसीजंस ले रहे हैं ताकि इस सूरत हाल से जो बचा जा सके और दुनिया से फोकस शिफ्ट करके वो लैटिन अमेरिका पर फोकस लेकर जा रहे हैं और डोमेस्टिक इश्यूज के ऊपर लेकर जा रहे हैं। आज एक और न्यूज ऑफ द सेंचुरी सामने आ रही है जो कि ग्लोबल पावर डायनामिक्स को बराह रास्त जब वो मुतासर करने जा रही है। अब आप देखिए कि ये कितनी बड़ी खबर है। अमेरिका अपने रीजनल हेडक्वार्टर्स को खत्म करने की तरफ जा रहा है। पेंटागन अपनी तारीख की ये सबसे बड़ी रीस्ट्रक्चरिंग जो है अनाउंस उसने कर दी है पेंटागन की तारीख की, जिसमें रीजनल हेडक्वार्टर जो हैं यानी उनकी जो रीजनल कमांड्स हैं उनको खत्म किया जा सकता है या उनको बहुत डाउनग्रेड किया जा सकता है, कट शॉर्ट जो है वो किया जा सकता है, जिसमें सेंटकॉम शामिल है यानी मिडिल ईस्ट को जो ओवरसी करती है, मिडिल ईस्ट के जो सारे ऑपरेशंस हैं, मिडिल ईस्ट के अंदर जो कुछ हो रहा है इसको सेंटकॉम मॉनिटर करती है जो कि कतर के अंदर मौजूद है अल उबैद एयरबेस पर। तो उसको अमेरिका खत्म करने की तरफ या फिर रीस्ट्रक्चर करने की तरफ बढ़ रहा है, जिसमें बहुत सारे जनरल्स को हटाया जा रहा है, एडमिरल्स को जब हटाया जा रहा है। तो ये इसराइल के लिए सूरत हाल बड़ी परेशान कौन है, क्योंकि इसराइल जो है वो अमेरिका को खींच कर मिडिल ईस्ट में लेकर आया है कि यहां पर बैठे रहो, हर मुल्क पर नजर रखनी है, रिजीम चेंजेस करनी है, जंगें छेड़नी है। तो इसराइल तो ये चाहता है कि अमेरिका बस उसी के लिए मौजूद रहे, बस इधर ही तवज्जो जो है वो लगी रहे। तो अब इसराइल बिल्कुल नहीं चाहता कि अमेरिका यहां से अपनी तवज्जो हटाए। पहले अमेरिका की जो स्ट्रेटजी सामने आई, उन्होंने कहा कि मिडिल ईस्ट अब हमारी टॉप प्रायोरिटी नहीं है, और आज ये खबर कितनी बड़ी खबर है कि सेंटकॉम को यहां से वो रिमूव करने की तरफ, और इसके साथ साथ कुछ और इसी तरह की जो उनकी कमांड्स हैं उनको भी वो खत्म करने की तरफ जो है वो बढ़ रहे हैं। तो अब देखिए असल बुनियादी बात क्या है कि जो ट्रंप इंतजामिया है नाज़रीन, वो ये देखती है कि ये एम्पायर जितना ज्यादा ओवर स्ट्रेच कर गया है। अब देखिए कि उनका जो डेट है, जो कर्जा है, वो 38 ट्रिलियन डॉलर्स तक पहुंच चुका है, 38 ट्रिलियन डॉलर्स तक। तो ट्रंप इंतजामिया ये देखती है कि अगर ये खर्चे इसी तरह से जारी रहे, ये जंगें, ये मिलिट्री एक्टिविटीज इसी तरह से जारी रही, तो कोलैप्स की तरफ सूरत हाल जब जा सकती है, दिवालिया होने की तरफ जब सूरत हाल जा सकती है। क्योंकि अब आप देखिए इन्होंने जो एक एक जंग की है उसमें ट्रिलियंस झोंके हैं, और वो ट्रिलियंस कहां से आए हैं, वो कर्जा लिया है और उस कर्जे के ऊपर जो वो ट्रिलियंस इंटरेस्ट देना पड़ रहा है, उस पर अभी भी इनको इंटरेस्ट देना पड़ रहा है क्योंकि कर्जा तो मौजूद है। जंगें अफगानिस्तान की, इराक की, ये सारी जंगें, उस पर जो ये सारी जंगें जो कर्जे से लड़ी गई और उस कर्जे के ऊपर इंटरेस्ट आज भी देना पड़ रहा है, और जो डेफिसिट है उसमें हर साल इंक्रीज हो रहा है। यानी हर साल इनका खुद बाइडेन इंतजामिया जब वो कहीं 5 ट्रिलियन डॉलर का डेफिसिट छोड़कर गई है, तो वो जो डेफिसिट है वो इंक्रीज कर रहा है। तो ये इंतजामिया देखती है कि ये तो मामला दिवालिया होने की तरफ जा रहा है, इतना इंटरेस्ट बढ़ता चला जा रहा है, कर्जा बढ़ता चला जा रहा है, ये कैसे पे होगा, और ऊपर से फिर मजीद जंगें ये कैसे अफोर्ड जब की जा सकती है। और फिर लोगों का जो सेंटिमेंट है वो इतनी इंतहा को पहुंच चुका है, जिसका मुजाहरा आप न्यूयॉर्क इलेक्शन में देख रहे हैं। वो कह रहे हैं कॉस्ट ऑफ लिविंग तो आसमान से बातें कर रही है, हम अफोर्ड नहीं कर सकते, और वो उस शख्स को जितवा कर लेकर आ गए हैं जो न्यूयॉर्क तो छोड़ दे, अमेरिका की तारीख में ऐसा नहीं होता कि एक ऐसा शख्स जिसको डिग्रेड करना, हराना बाएं हाथ का खेल है, यानी वो इसराइल के खिलाफ खुलकर बात कर रहा है, बस इतना ही काफी है उसको उठाकर बाहर फेंकने के लिए। वो न्यूयॉर्क में जीत गया है, तो उधर कॉस्ट ऑफ लिविंग इतनी बढ़ गई है, और वो एक सेंटिमेंट है कि भी पैसा यहां पर लगाया जाए, यहां के इंफ्रास्ट्रक्चर, यहां की जॉब्स, यहां के मामलात, और ऊपर से कर्जा। तो ये वो चीज है कि जो ओवर स्ट्रेच हो चुका है अमेरिका, अब वो देख रहे हैं कि डोमेस्टिक इश्यूज देखें और अपने वेस्टर्न हेमिस्फेयर को देखें। तो इन सारी रियलिटीज का मतलब ये नहीं है कि कोई अमेरिका इसराइल को कल रात जब छोड़कर चला जाएगा, इसका मतलब ये नहीं। इसका मतलब सिर्फ ये है कि एक नई रियलिटीज अब इमर्ज कर रही हैं कि अमेरिका को अपना आप देखना है। अब वो दौलत और ताकत के मरकज नहीं है, ठीक है, और वो अब मजीद इसराइल की जंगों को फंड नहीं कर सकते हैं, ये असल रियलिटी है। तो वो चाहते हैं इसराइल को सपोर्ट करना, वो चाहते हैं इसराइल ग्रेटर इसराइल बने, वो चाहते थे रशिया हार जाए, वो चाहते थे चाइना को सबजुगेट करें थ्रू ट्रेड वॉर। लेकिन आज की दुनिया की रियलिटी ये है कि अमेरिका अपने डिसीजंस इंपोज नहीं कर पा रहा है। बुनियादी बात ये है,
تو اس کے اوپر ہم تفصیلی جو وہ بات کریں گے. اسرائیل بہت زیادہ کنسرن ہے جو F-35 دینے جا رہا ہے امریکہ, تو اس پر اسرائیل پورا زور لگا رہا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ کو دینے پڑنے ہیں, کیونکہ چائنا اسی مومنٹ کا تو انتظار کر رہا ہے کہ سعودی عربیہ کو امریکہ نہ کرے. تو چائنا تو آفر کر چکا ہے سعودی عربیہ کو, اور سعودی عربیہ نے چائنا کے جیٹس نہیں لیے اور کہا کہ ہم امریکہ سے لیں گے. تو اگر امریکہ نہیں دے گا تو سعودی عربیہ پھر چائنا سے لے گا. اور سیم صورتحال ٹرکی کی ہے جو اپنے بھی 5th جنریشن بنانے جا رہا ہے, جو چائنا کے ساتھ تعلقات بڑھا رہا ہے. تو ابھی آپ دیکھیں انڈیا جو امریکہ کا بڑا الائے ہے وہ کس سے جیٹس خرید رہا ہے, رشیا سے خرید رہا ہے. تو چائنا کی صورت میں اور رشیا کی صورت میں آپشنز ہے, یہ ملک وہاں سے خرید لیں گے. تو اب یہ امریکن مفاد میں ہے کہ ان کو دینے پڑنے ہیں, وگرنہ یہ تھا نہیں دیتے تو نہیں دیتے, ان کے پاس متبادل آپشن نہیں تھا. تو یہ بنیادی ریالٹیز ہے. اب سیریا میں خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ امریکہ نے میسج بھیجا ہے اسرائیل کو کہ وہاں پر اپنی ملٹری ایکٹیویٹیز کو ختم کیا جائے. تو اب اسرائیل ظاہر ہے یہ ختم نہیں کرنا چاہتا, لیکن امریکہ کے مفاد میں نہیں ہے کہ سیریا, کیونکہ دیکھیں بشار الاسد کے خلاف وہ لڑے ہیں نا, بشار الاسد کے خلاف سارا خانہ جنگی چھیڑی گئی, سیریا کو تباہ کیا گیا. اب وہ اپنا بندہ لے کر آئے ہیں, تو اپنا بھائی ساری پچھلے 10 سال 15 سال یہی تو ہوتا نا اپنا بندہ لانے کے لیے. تو اب اپنا بندہ آ گیا ہے پھر بھی وہاں پر جنگ چھیڑ کے رکھنا, تو یہ تو امریکہ کے مفاد میں نہیں ہے نا, یورپینز کے مفاد میں ہے. تو اب وہ میسج بھیج رہے ہیں, لیکن ظاہر اسرائیل نہیں رکنا چاہے گا. تو اس طرح سے امریکہ کے مفاد جو ہے وہ ریجنل کنٹریز اور امریکہ کے ساتھ کولائڈ کر رہے ہیں. اس پر ہم تفصیلی بات کریں گے, اور لیٹن امریکہ پر تفصیلی بات کریں گے جہاں پر اسرائیل بہت زیادہ متحرک ہوا ہے, کمپلیٹلی انوالو ہو چکا ہے لیٹن امریکہ میں اسرائیل. کیونکہ پچھلے 2 سالوں میں لیٹن امریکہ پوری طرح سے فلسطین کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. بہت ساری گورنمنٹس جو ہیں انہوں نے ڈپلومیٹک ریلیشنز ختم کیے ہیں اسرائیل کے ساتھ. تو اب چونکہ امریکہ وہاں پر آ چکا ہے تو بہت ساری گورنمنٹس چینج بھی ہو چکی ہیں. جن گورنمنٹس نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات ختم کیے تھے وہاں پر اب دوسری گورنمنٹ آ چکی ہیں. تو جیسے بولیویا نے اسرائیل کے ساتھ ڈپلومیٹک ریلیشنز کو دوبارہ سے بحال کیا ہے. تو لیٹن امریکہ میں جو گریڈ گیم نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ جس گورنمنٹ کو تبدیل کرتا چلا جائے گا, یعنی وہ مکمل سبجوگیٹ ہوتی چلی جائے گی, وہ پھر تل اویو بھی پہنچے گی, یعنی وہ گورنمنٹ اسرائیل کے ساتھ بھی تعلقات کو آگے بڑھائے گی. یہ گریڈ ہے. آج مارکو روبیو جو ہے وہ لیٹن امریکہ کے دورے پر ہیں, اور لیٹن امریکہ کے کچھ ملکوں کے دورے آج اسرائیل کے ہو رہے ہیں, یعنی یہ پوری طرح سے انکنیکٹ ہے. مثال کے طور پر وینزویلا کی مثال لیجئے. اگر وینزویلا میں رجیم چینج ہو جاتی ہے اور وہ مریا کورینا کو لے آتے ہیں جو بہت بڑی زائنسٹ ہے, تو وینزویلا تو اسرائیل کا سب سے بڑا اتحادی بن جائے گا. جو اس وقت فلسطین کا سب سے بڑا سپورٹر ہے تو وہ تو اسرائیل کا سب سے بڑا جو وہ اتحادی بن جائے گا. تو یہ گریڈ گیم وہاں پر جاری ہے کہ ان تمام گورنمنٹس کو ہی تبدیل کر دیا جائے جو فلسطین کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں یا جنہوں نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو ختم کیا ہے, جیسے کولمبیا کی گورنمنٹ ہے. تو سب سے پہلے ہم ذرا پینٹاگن کی جو آج کی بہت بڑی رپورٹ جاری ہوئی ہے, واشنگٹن پوسٹ نے یہ رپورٹ جاری کی ہے کہ پینٹاگن اپنی تاریخ کا سب سے بڑا ری اسٹرکچر کر رہا ہے. ریجنل ہیڈ کوارٹرز کی اہمیت کو ختم کیا جا رہا ہے, اور جس میں سب سے بڑھ کر سینٹ کام شامل ہے. پینٹاگن پلانز میجر کمانڈ ری اسٹرکچرنگ ڈاؤن گریڈنگ ریجنل ہیڈ کوارٹرز. یعنی امریکہ کی کمانڈ ہے نا, ایک یورپین کمانڈ ہے, ایک افریقن کمانڈ ہے, ایک ویسٹ ایشیا کی کمانڈ ہے, یعنی جس کو آپ مڈل ایسٹ کہتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو اس طرح ان کی کمانڈز ہیں. ایک پیسیفک کمانڈ ہے. تو مین یعنی امریکہ سے آرڈر آتا ہے, سینٹ کام کو آرڈر آیا تو سینٹ کام نے جو ہے وہ اس آرڈر کو آگے امپلیمنٹ کیا. اور جو سینٹ کام ہے یعنی جو مڈل ایسٹ کو دیکھتی ہے وہ خود سے بھی بہت سارے فیصلے کر رہی ہوتی ہے, کہاں ایئر اسٹرائک کرنی ہے, کہاں کیا کرنا ہے, وہ خود سے بھی بہت سارے فیصلے, ہر وقت ان کا کام ہی ہے کہ انہوں نے مڈل ایسٹ کو دیکھنا ہے. تو ڈاؤن گریڈ کیا جا رہا ہے, ایون ختم کیا جا رہا ہے ان ریجنل ہیڈ کوارٹرز کو, اور ری اسٹرکچر کیا جا رہا ہے. اگر کہیں ان کی پریزنس ہوگی بھی صحیح تو بہت تھوڑی سی برائے نام. اب یہ دیکھیے جو وار سیکٹری ہیں اور جو ٹرمپ ہیں انہوں نے پلان کیا ہے کہ وہ ڈسمینٹل کر دیں گے یو ایس ملٹری ہائرارکی کو. یعنی پوری ملٹری ہائرارکی ہے نا کہ وہاں سے آرڈر آیا, واشنگٹن سے آرڈر آیا سینٹ کام کو, یا واشنگٹن سے یعنی ٹرمپ نے آرڈر بھیجا وار سیکٹری کو, وار سیکٹری نے آگے جنرل کو, اس نے آگے یہاں سینٹ کام کے کمانڈر کو بھیجا اور اس نے آگے. تو یہ پوری ہائرارکی ہے, اس کو وہ ختم کرنے جا رہے ہیں, ڈسمینٹل کر دیں گے پوری طرح سے. سلیشنگ جنرلز کو بھی جو وہ ہٹایا جا رہا ہے عہدوں سے.
और कमांड स्ट्रक्चर जब उसको वीकन किया जा रहा है, यानी एक जिस तरह हर रीजन में वो बैठे हुए हैं ना, इसको अब खत्म किया जा रहा है। यानी इसको आप कह सकते हैं कि अमेरिका कहीं पुल बैक कर रहा है उस ओवर स्ट्रेच सूरत हाल से। तो वॉर डिपार्टमेंट प्रिपेयर कर रहा है स्वीपिंग रीऑर्गेनाइजेशन, यानी छोटी मोटी नहीं, स्वीपिंग, पूरी तरह से मुकम्मल यूएस का जो मिलिट्री कमांड आर्किटेक्चर है, और डाउनग्रेड कर रहा है सेवरल रीजनल हेडक्वार्टर्स को, और कंसोलिडेट कर रहा है पावर को। यानी जहां पर वहां ऑर्डर आना शुरू हुआ और आते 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 यहां पहुंचा, तो बस एक जनरल ऊपर बिठा देंगे या एक टीम बिठा देंगे, बस वो एक ऑर्डर देगी एक उस पूरी हायरार्की को। और ये हायरार्की किस लिए जरूरी थी कि जब आपने मिडिल ईस्ट में बहुत सारी जंगें लड़नी है, बहुत सारा मुसलसल सर्विलेंस करके रखना है, तो फिर आपको एक पूरा कमांड स्ट्रक्चर बना के रखना है, तभी तो आप फैसले कर सकेंगे, तभी तो आप मामलात को लेकर चल सकेंगे। तो पूरे आप इंस्टीट्यूशन खड़े करते हैं ना, तो अब वो उस बात को खत्म कर रहे हैं कि नहीं, हम नहीं, हर टाइम इधर क्या हो रहा है, उधर क्या हो रहा है, इधर, अब इसको हम मॉनिटर उस तरह से नहीं कर सकते। तो सिग्निफिकेंटली रिड्यूस द नंबर ऑफ सीनियर ऑफिसर्स, जनरल्स बैठे हुए हैं, ऑफिसर्स हैं, जंगें लड़नी है ना, अब सीरिया में क्या हो रहा है, लेबनान में क्या हो रहा है, इराक में क्या हो रहा है, ईरान पर नजर रखनी है, तो आपको पूरे इंस्टीट्यूशन चाहिए, जनरल्स चाहिए, तो वो खत्म किया जा रहा है। अच्छा, एक ब्रॉडर स्ट्रेटजी है ट्रंप इंतजामिया की, जिसमें यूएस आर्म्ड फोर्सेस को रीअलाइन किया जाएगा ट्रंप इंतजामिया की जो स्ट्रेटेजिक प्रायोरिटीज हैं। उन्होंने कहा मिडिल ईस्ट हमारी स्ट्रेटेजिक प्रायोरिटी नहीं है, लैटिन अमेरिका है, पैसिफिक है, तो अब उस मुताबिक चीजों को, अब आप जरा असल बात देखिए कि वो इन तमाम कमांड्स को यूनिफाई करने जा रहे हैं एक ही कमांड के अंदर, यानी सबको खत्म करके। मिसाल के तौर पे रीजनल और जो फंक्शनल हेडक्वार्टर्स हैं जो ओवरसी करते हैं अमेरिका के जो ग्लोबल मिलिट्री ऑपरेशंस हैं, इनको खत्म किया जा रहा है और कट किया जा रहा है। 4 स्टार कमांड्स को, इसमें यूएस सेंट्रल कमांड शामिल है जो वेस्ट एशिया को देखती है, और अगली बात सुनिए, अफ्रीकन कमांड शामिल है और यूरोपियन कमांड शामिल है। इन तीनों कमांड्स को, टोटल 11 कमांड्स हैं, इनमें से वो 3 कमांड्स को इनिशियली खत्म करने जा रहे हैं, सेंटकॉम, अफ्रीकन कमांड और यूरोपियन कमांड। इन तीनों को वो खत्म करने जा रहे हैं और इन तीनों को एक यूनिफाई कर देंगे इंटरनेशनल कमांड के अंदर। ये बहुत बड़ा फैसला है, आज का बहुत बड़ी ये रिपोर्ट है। सेंटकॉम खत्म होने जा रहे हैं। अच्छा, वैसे मैं आपको बता दूं, सेंटकॉम यानी कि सेंटकॉम की जो मेन जो बेस है वो अमेरिका के अंदर है, फ्लोरिडा के अंदर। तो ये उसकी एक फॉरवर्ड बेस है जो यहां इस सेंचुरी के शुरू में कायम की गई थी कतर के अंदर। यानी सेंटकॉम जो मिडिल ईस्ट को देखती है, वेस्ट एशिया को देखती है, उसका जो मेन हेडक्वार्टर है वो फ्लोरिडा की एक बेस के अंदर है। ये सेंटकॉम का फॉरवर्ड जो हेडक्वार्टर है, यानी वो बनाया गया था यहां पर। अब वो इसको खत्म कर रहे हैं। और ये किस लिए बनाया गया था? क्योंकि आपने इराक जंग में गए, बाकी सीरिया में, तो आपको मुसलसल यहां पर ज्यादा प्रेजेंस चाहिए, ज्यादा जनरल चाहिए, ज्यादा फौज चाहिए, ज्यादा इक्विपमेंट चाहिए, क्योंकि आपने एक एक मुल्क में ग्रेट गेम खेलनी है। तो अब इसको खत्म किया जा रहा है। बस ठीक है, जो मोटी मोटी चीजें होंगी वो वहां पर बैठकर फैसले कर लेंगे, लिए नहीं कि हर जगह टांग अड़ानी है। तो ये यानी कि बुनियादी चीज है। तो तीनों कमांड्स को वो खत्म कर रहे हैं और अब अमेरिका में खप पड़ी हुई है। वो मैं आपको बताता हूं कि इस फैसले के ऊपर मजीद क्या खप पड़ी हुई है। तो तीनों कमांड्स को वो खत्म करके एक इंटरनेशनल कमांड बना देंगे जो सबको देखेगी, यूनिफाई कर देंगे कमांड को। सो एब्जॉर्ब कर दिया जाएगा इन तीनों कमांड्स को एक न्यू ओवर आर्चिंग स्ट्रक्चर के अंदर, सच एज प्रपोज यूएस इंटरनेशनल कमांड। जो नाम प्रपोज किया गया है कि इंटरनेशनल कमांड इसको नाम दिया जाएगा। कट्स इन द सीनियर मिलिट्री लीडरशिप, नंबर ऑफ सीनियर मिलिट्री ऑफिसर्स, एडमिरल्स और अक्रॉस द जो यानी एक्टिव ड्यूटी सर्विसेज है उनको हटाया जा रहा है। स्ट्रेटेजिक रैशनल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव गोल्स, मकसद क्या है भाई? कोई मकसद भी तो होगा। तो जैसा कि वो पूरी जो स्ट्रेटेजिक पॉलिसी आई है ट्रंप इंतजामिया की, जिसमें उन्होंने कहा कि लैटिन अमेरिका हमारा फोकस है, वेस्टर्न हेमिस्फीयर हमारा फोकस है, तो वो ये चाहते हैं कि जो आर्मी है उसको यूनिफाई किया जाए आर्म फोर्सेस को अक्रॉस नॉर्थ और साउथ अमेरिका, मिडिल ईस्ट से निकलकर, उधर से निकलकर, अफ्रीका से निकलकर वहां फोकस किया जाए। क्योंकि अब असल स्ट्रेटजी, यानी देखे ना,
وہ چاہ رہے ہیں کہ ایک اسٹریٹجک پالیسی آئی ہے کہ ہماری اسٹریٹجک پریورٹیز یہ ہیں، مڈل ایسٹ نہیں ہے، تو پھر مڈل ایسٹ میں جو اتنی انرجی، اتنے ریسورسز، اتنے جنرلز، اتنی بڑی ٹیمز بیٹھی ہوئی ہیں، وہ کس لیے بیٹھی ہوئی ہیں جب اسٹریٹجک پریورٹی نہیں ہے؟ تو جو اسٹریٹجک پریورٹی آئی ہے اس کے مطابق اب چیزوں کو الائن کیا جا رہا ہے. تو اسٹریٹجک پریورٹی ہے نارتھ اور ساؤتھ امریکہ، تو اب فورسز کو وہاں یونیفائی کیا جا رہا ہے، جنرلز کو وہاں پر، اکوپمنٹس کو وہاں پر، انرجی، اٹینشن، سب سے بڑی چیز تو اٹینشن ہوتی ہے نا. تو یہ بالکل اسرائیل کے حق میں یہ چیز نہیں ہے. تو یہ براڈر ڈیفنس ایجنڈا ہے جس میں کی اسٹریٹجک جو تھیٹرز ہیں بس وہاں پر فوکس کیا جائے گا، ہر جگہ پر ٹانگ نہیں اڑائی جائے گی. اب امریکہ اس سے کیوں تھک گیا ہے ہر جگہ پر ٹانگ اڑانے سے؟ تو وجہ صرف اتنی ہے کہ وہ اڑا نہیں پا رہے ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ وہ ایک اوور اسٹریچ ہو گیا امپائر، بنیادی بات یہ ہے. تو جو کی اسٹریٹجک تھیٹرز ہیں بس وہیں پر فوکس کیا جائے گا، یعنی پیسیفک کے اندر، یعنی کہ لیٹن امریکہ میں. اور پھر انہوں نے کہا کہ جو سپٹمبر میں ایک میٹنگ ہوئی تھی بڑی ان یوزول، کہ پوری دنیا سے جو جنرلز ہیں ان کو اچانک بلا لیا گیا تھا اور ایک وہاں پر میٹنگ ہوئی جس پر کہا گیا کہ یہ بڑی ان یوزول ہے. تو یہ دراصل اسی کی آگے پیش رفت ہے. اس وقت یہ پلان تیار کیا جا رہا تھا، اب یہ تیار ہو چکا ہے. پولیٹیکل اور انسٹیٹیوشنل ریئیکشن، اب اس پر ریئیکشن کیا آ رہا ہے؟ بہت سارے جو ڈیفنس اینالسٹ ہیں، کانگریس مین ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بالکل پلان ٹھیک نہیں ہے. کمانڈ کو ختم کر کے اور اوپر کنسالیڈیٹ کرنے کا، اور بس اوپر دو ٹیم بیٹھ کر وہ دیکھے گی، ٹھیک ہے نا. کیونکہ جیسے ویسٹ ایشیا ہے وہ بہت کمپلیکس ریجن ہے، تو یہاں پر جو ریجنل مطلب آپ کے جنرلز بیٹھے ہوئے ہیں نا، آپ کی ٹیمز بیٹھی ہوئی ہیں، تو ایکسپرٹیز چاہیے آپ کو وہاں کی، جو لوگ مسلسل اسی ریجن میں کام کر رہے ہیں. تو کمپلیکس ریجن ہے وہاں کے. اسی طرح افریقہ بہت کمپلیکس ہے، تو وہاں پر فیصلے کرنے کے لیے جو وہاں بیٹھی افریقن کمانڈ ہے مسلسل وہیں پر کام کر رہی ہے، وہی بتا سکے گی نا کہ صحیح فیصلہ کیا ہے. تو یہ وہ اس پر کرٹیسائز کر رہے ہیں. تو بہرحال ظاہر ٹرمپ نے فیصلہ کر لیا تو وہ امپلیمنٹ ہو جائے گا. ایک ڈیبیٹ تو ساتھ ساتھ یہ جاری ہے نا کہ بھئی امریکہ یہ جو پل بیک کر رہا ہے، اب جیسے آج انہوں نے یہ فیصلہ دے دیا کہ وہ ساری کمانڈ سٹرکچر کو چینج کر رہے ہیں، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ اس کا نتیجہ امریکن امپائر پر اس کے اثرات اچھے آئیں گے یا برے آئیں گے؟ امریکہ کمزور ہوگا یا طاقتور ہوگا؟ تو یہ بہرحال ایک ڈیبیٹ ساتھ ساتھ جاری ہے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ امریکہ کے پاس اب کوئی آپشن نہیں ہے مسلسل جنگوں کی وجہ سے. 38 ٹریلین ڈالرز، جس پر ٹریلینز آف ڈالرز کا انٹرسٹ جاتا ہے، اور ساتھ ہر سال ٹریلین آف ڈالر کا ڈیفیسٹ بڑھ رہا ہے. یعنی کمائی کم ہے، خرچے زیادہ ہیں. کیوں خرچے کہاں ہیں؟ جنگوں میں. اور جنگوں میں اتنی کرپشن ہوئی ہے. جیسے ایک ریسنٹ رپورٹ آئی کہ 148 بلین ڈالرز کی افغانستان میں کرپشن ہے. جو پیسہ امریکہ سے آیا 2.3 ٹریلین ڈالرز انہوں نے افغانستان میں خرچ کیے. تو وہ جو پیسہ آیا کہ یہ ہیومن رائٹس کے لیے ہے، یہ فلاں کے لیے ہے، یہ ریکنسٹرکشن کے لیے، 148 بلین ڈالرز اس میں سے غائب ہے. وہ کدھر گئے پتہ ہی کوئی نہیں ہے. تو 2.3 ٹریلین ڈالرز انہوں نے افغانستان پر خرچ کیے، جس پر 530 بلین ڈالرز کا یہ انٹرسٹ دے چکے ہیں. 530 بلین ڈالرز یہ اوپر انٹرسٹ دیا ہے اس لون کے اوپر جو افغانستان کے لیے لیا گیا. تو اب نتائج اچھے ہوں گے یا برے ہوں گے؟ امریکن سینچری کا بہرحال خاتمہ ہونے جا رہا ہے، اور ایشین سینچری کیسے سامنے آ رہی ہے ذرا یہ خبر دیکھیے. مطلب اب چیزیں واضح ہیں. آج سے 5 سال 4 سال پیچھے چلے جائیں، اور 2 سال کے اندر جو پچھلے ہم سارا رپورٹ کر رہے تھے وہ ایک انڈیکیٹرز تھے کہ یہ آگے ہوگا. اب وہ چیزیں ہم ویزیبلی دیکھ سکتے ہیں. پینٹاگن پیچھے ہٹ رہا ہے، ختم کر رہا ہے اپنی پریزنس کو، اپنی سرویلنس کو. چائنا کیا کر رہا ہے؟ چائنا بلڈنگ ڈومز ڈے فورٹریس 10 times bigger than پینٹاگن. یہ خبر یعنی یہ 2-3 مہینے پہلے کی خبر ہے، اس کو ذرا کمپیریزن کریں. چائنا پینٹاگن سے بھی 10 گنا بڑا اپنا وار ہیڈ کوارٹر جب بنا رہا ہے. پینٹاگن جو دنیا کا سب سے بڑا یعنی ہیڈ کوارٹر ہے ملٹری کا، کمانڈ کا، پینٹاگن سے بھی 10 گنا بڑا. تو چائنا یہ کر رہا ہے اور امریکہ یہ کر رہا ہے، یعنی دونوں کی ٹریجیکٹری آپ دیکھیے. اچھا پھر آپ دیکھیے کہ یہاں پر چائنا کے جو فارن منسٹر ہیں وہ سعودی عربیہ میں موجود تھے، اور ان کی ملاقات ہوئی سعودی لیڈرشپ کے اوپر. اور سیم ٹائم پر جو سوڈان کی لیڈرشپ ہے وہ پہنچی، ایم بی ایس نے ان کو انوائٹ کیا ہنگامی طور پر. یعنی جس ٹائم چائنا کے فارن منسٹر موجود ہیں، سوڈان کی لیڈرشپ کو بلوایا گیا. تو ہو سکتا ہے ان کی آپس میں کوئی ملاقات کروائی گئی ہو. یعنی امریکہ ان کرائسس کو ریزالو کرنے میں ناکام ہو چکا ہے. تو کیا اب سعودی عربیہ
चाइना की मदद लेने जा रहा है। अगर चाइना ने सूडान का इशू रिजॉल्व करवा दिया तो ये बहुत बड़ा माइलस्टोन होगा और चाइना की डिप्लोमेटिक लेवल के ऊपर जो प्रेजेंस है और क्रेडिबिलिटी है वो बहुत बढ़ने जा रही है। अगर सूडान जैसा क्राइसिस वो हल करवाते हैं, क्या सऊदी अरेबिया मदद ले रहा है, तो इस पर खबर आ जाएगी। अमेरिका फेल हो चुका है इन क्राइसिस को रिजॉल्व करने में, बर्तानिया फेल हो चुका है, फ्रांस फेल हो चुका है। फ्रांस से तो एक लेबनान का इशू रिजॉल्व नहीं हो रहा, लेबनान बहुत करीब है क्योंकि फ्रांस की कॉलोनी रहा है लेबनान, तो फ्रांस से तो एक लेबनान का इशू रिजॉल्व नहीं हो रहा और अमेरिका ने तो वैसे ही फिर छेड़ी ही जंगे हैं। तो दुनिया मुसलसल वायलेंस के ऊपर चल नहीं सकती है। अब इजराइल व्यूज कंसर्न रिपोर्ट साइटिंग के अमेरिका जो है वो F-35 देने जा रहा है मिडिल ईस्ट के कंट्रीज को। इजराइल बड़ा परेशान है, लेकिन मैंने आपको बताया कि अब हो क्या सकता है, देने तो पड़ेंगे क्योंकि चाइना बैठा हुआ है और वो कह रहा है हमारे J-35 ले ले, और ऊपर से टर्की के तैयार हैं भाई। सऊदी अरेबिया ने कहा है कि 100 फाइटर जेट्स हम टर्की से लेंगे, 2027-28 तक वो आ जाएंगे। तो F-35 भी तो 27-28 तक ही देने हैं ना, वो कौन सा सुबह वो डिलीवर कर देंगे वहां से, तो वो भी 27-28 तक डिलीवर होने हैं। तो अगर अमेरिका नहीं देता तो टर्की के अपने जेट्स तैयार हैं और फिर चाइना लेकर बैठा हो, तो देने तो पड़ेंगे। अब वो हालात नहीं है कि अमेरिका ने नहीं दिए तो नहीं दिए, दुनिया में कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है, अब वो हालात नहीं है। असल बात आप देखें कि अमेरिका की अब वो पावर नहीं है जिसको आप यूनिपोलर वर्ल्ड कहते हैं, जिसको आप कहते हैं कि हेजेमोनिक पावर है कि जो उसने फैसला कर दिया सो कर दिया। रशिया के खिलाफ जो वो चाहता था नहीं अचीव कर सका ना, यूक्रेन जंग वो हार चुका है। इवन मिडिल ईस्ट के अंदर वो हमास तक को डिफीट नहीं कर सका, हिजबुल्लाह तक को डिफीट नहीं कर सका। हालांकि अमेरिका का क्या मुकाबला था हमास से और हिजबुल्लाह से, कोई ताकत ही नहीं है इनकी। क्या ताकत है, कुछ भी नहीं है। ये तो ईरान भी मैं आपको इंटरेस्टिंग बात बताऊं, ईरान भी अमेरिका के लिए कोई खतरा नहीं है। ये तो अमेरिका ने ईरान को अपने लिए खतरा बनाया हुआ ना। ईरान की क्या ताकत है अमेरिका के सामने, कुछ भी नहीं। तो ये तो अमेरिका ने ईरान को मजबूर किया कि वो अपनी ताकत बढ़ाता चला जाए, मिसाइल फोर्स बना ले, अब न्यूक्लियर की तरफ उसको धकेल रहा है। ईरान तो अमेरिका के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहता है, मुज़ाकरात कर रहा है, इकोनॉमिक रिलेशन चाहता है, ट्रेड करना चाहता है। तो ये तो सब दरमियान में इजराइल का फैलाया फसाद है और अमेरिका की नासमझी है कि उसने ईरान को बिला वजह अपना खिलाफ किया हुआ है। इन मुल्कों से अमेरिका को कोई खतरा नहीं, ये सब मुल्क अमेरिका से अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। OIC का कोई भी ऐसा मुल्क नहीं है जो अमेरिका के खिलाफ जाना चाहता हो। तो लेकिन अब अमेरिका की मुसलसल जो हरकतें हैं वो मजबूर करती हैं मुल्कों को, जैसे ईरान को उन्होंने मजबूर किया। तो अब आप देखें जब अमेरिका ने और इजराइल ने हमला किया तो वो ईरान में रिजीम चेंज नहीं कर सके, रिजीम चेंज नहीं कर सके, उनके एनवॉय ने माना। तो बात यह है कि ईरान को अपनी मिसाइल फोर्स तैयार करना पड़ी और अब वो ज्यादा तैयार कर रहे हैं। तो ऐसा कोई नहीं था कि ईरान कोई बरहरास्त अमेरिका के ऊपर हमला करने जा रहा था या कोई ऐसी वो बड़ी ताकत बन रहा था, नहीं। अमेरिका ने बिला वजह उसको, अब देखें बात यह है कि ओबामा डील करके गया ना, ईरान से डील की ना, और उसने कहा कि ये अमेरिकन मफाद में ईरान के साथ चलना, तो किसने डील खराब करवाई? इजराइल ने। तो यही बात है कि अमेरिका देखता है सम टाइम कि अब उसका मफाद यहां है, लेकिन इजराइल उन फैसलों को रिवर्स करवा देता है थ्रू इजरायली लॉबी। तो अब ये खबर आप देखिए, इजरायली सिक्योरिटी सोर्सेज ये कह रहे हैं कि वाशिंगटन ने तल अवीव को मैसेज भेजा है कि सीरिया में अपनी मिलिट्री एक्टिविटी खत्म करे। अच्छा, इजराइल तो नहीं करना चाहेगा, लेकिन इजराइल नहीं करेगा तो अब टर्की और कतर और सऊदी अरेबिया ये सारे मैसेज अमेरिका को भेज रहे हैं कि हम ज्यादा देर इजराइल को बर्दाश्त नहीं करेंगे, हम सीरिया को इस तरह लिबिया नहीं बनने देंगे, क्योंकि ये किसी के मफाद में नहीं है। तो इवन अमेरिका के मफाद में भी नहीं है, क्योंकि जो कुछ उन्होंने करना था पिछले 10-15 सालों में सीरिया का हशर नशर तो कर दिया है, साथ अपना बंदा भी ले आए हैं जो अमेरिका को अपना दोस्त कहता है, वेस्ट को अपना दोस्त कहता है। इजराइल के साथ भी उसने कोई दुश्मनी वाली बात नहीं की, फिर भी सीरिया को तंग करते रहना और उसको तबाह करने की कोशिश करना, वाई? इसका मुतहम्मिल ना वेस्ट हो सकता है ना अमेरिका हो सकता है। तो अमेरिका ने कुछ रिजॉल्व भी करवाया है यहां पर, तो ये अमेरिकन मफाद में नहीं है कि अपना बंदा लाकर भी फिर उसको उसी हालत में रखा जाए। तो यही होता है कि अब वो इजरायली लॉबी के जरिए कोशिश कर रहे हैं कि नहीं, सीरिया में जो इजराइल चाहता है उसको करने दिया जाए। तो यूं अमेरिकन मफाद जब अंडरमाइन होते हैं। अब आखिर में लैटिन अमेरिका को जरा डिस्कस करते हैं। लैटिन अमेरिका जो है उसमें इजराइल मुकम्मल तौर पर इन्वॉल्व हो चुका है। बोलिविया ने डिप्लोमेटिक रिलेशन जब वो कायम किए दोबारा से, क्योंकि वहां पर गवर्नमेंट चेंज हो गई है। पैराग्वे, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट कंट्री है, आप मैप के ऊपर देख सकते हैं। एक तरफ इसके यूराग्वे है, एक तरफ इसके बोलिविया है, एक तरफ इसके अर्जेंटाइन है, एक तरफ ऊपर ब्राजील है। तो पैराग्वे जो है, आज मार्को रूबियो वहां पर इस मुल्क के दौरे पर है, स्ट्रेटेजिकली बड़ा इंपॉर्टेंट है।
ایک ایک ملک میں اب وہ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پر رجیم چینج اور سارے معاہدے اس طرح سے کرنے. یو ایس اینڈ پیراگوئے نے سائن کیا ہے اسٹیٹس آف فورسز ایگریمنٹ, جس میں سیکیورٹی ٹائز کو بڑھایا گیا ہے. یہ ملٹری ایگریمنٹ ہے امریکہ اور پیراگوئے کے درمیان, جس میں فارمل پریزنس آف امریکن فورسز کی پیراگوئے میں ہو سکتی ہے, یعنی امریکن فوجی وہاں پر ڈپلائی ہو سکتی ہیں ایگریمنٹ کے مطابق, اور سیکیورٹی آپریشنز وہ کر سکتے ہیں. تو ری اگنائٹس دا جیو پولیٹیکل ڈسپیوٹ ان دا سدرن امریکن ریجن, اور ٹرمپ کا جو انفلوئنس ہے وہ پیراگوئے میں بڑھا ہے, ٹرمپ انتظامیہ کا. بلومبرگ, یو ایس اینڈ پیراگوئے ڈیپن ٹائز ود پیکٹ ٹو فائٹ کرمنل گروپس. تو ڈرگز سے لڑ رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, تو آج فوجی وہاں پر یعنی معاہدہ. پیراگوئے کے جو سپیکر ہیں وہ آج اسرائیل میں ہیں, یعنی مارکو روبیو وہاں ہیں, معاہدہ طے پا گیا, اور سپیکر یہاں اسرائیل میں ہیں. تو یہاں پر کیا ہوا کہ نتنیاہو کے ٹرائل روم کے اندر کورٹ میں پیراگوئے کے سپیکر پہنچ گیا, اور نتنیاہو نے اس کو وہاں بلوایا. اچھا, نتنیاہو جج کو کہہ رہا تھا کل کہ مجھے لیو دی جائے, تو جج نے نہیں ریکویسٹ ایکسیپٹ کی, تو اس نے جان بوجھ کر سپیکر کو وہاں پر بلا لیا, اور سپیکر نے آ کر کہا میں تو یہاں پر سولیڈیرٹی کے لیے آیا ہوں کہ آپ کے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی. سو نتنیاہو ٹرائل ہیئرنگ کٹ شارٹ آفٹر پی ایم برنگز پیراگوئے پارلیمنٹ اسپیکر ٹو کورٹ. ٹائمز آف اسرائیل کہہ رہا ہے کہ نتنیاہو نے جان بوجھ کر پیراگوئے اسپیکر کو وہاں پر بلایا. پیراگوئے کا اسپیکر نتنیاہو کو کہہ رہا ہے کہ میں خاص میسج آف سولیڈیرٹی آپ کے لیے لے کر آیا ہوں, کیونکہ آپ کے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی. اور نتنیاہو نے اس کو کہا کہ یو آر دا ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ لیڈر آف دا فری ورلڈ, وی آر ہیئر ٹو ایکسپریس فل سپورٹ. پیراگوئے پارلیمنٹ اسپیکر ارائیوز ایٹ نتنیاہو ٹرائل ان شو آف سپورٹ فار اسرائیلی پرائم منسٹر. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ گورنمنٹس تھیں جنہوں نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات ختم کیے, اب وہاں پر رجیم چینجز ہو رہے ہیں اور ان کی سپورٹ اس حد تک آ گئی ہے. تو یعنی یہ ایک گریٹ گیم ہے کہ جو گورنمنٹس امریکہ کے اس کے مطابق تبدیل ہوتی چلی جائیں گی, نہ صرف امریکہ کی ہوں گی بلکہ وہ اسرائیل کے ساتھ بھی تعلقات, اسرائیل اس طرح سے وہاں پر انوالو ہے. نتنیاہو نے کہا تھا کہ آنے والا جو سال ہے وہ لیٹن امریکہ میں ہمارے لیے بہت ساری اپرچونٹیز لے کر آئے گا. تو ویسے اسرائیل کا جو خواب ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو ریجن میں ہیجمنی ہو جائے لیبنن کے ساتھ, اور ادھر ادھر یہ ساری نارملائزیشن ہو جائے, اور دوسرا پھر باقی دیکھیں یورپ تو ان کے ساتھ ہی ہے نا, باقی لیٹن امریکہ اور یہ وہ ان کے ساتھ بھی تعلقات پہلے سے بھی زیادہ. جیسے مریا اگر آ جاتی ہے تو وینزویلا کتنا بڑا سپورٹر اسرائیل کا ہوگا, اس طرح کے ان کے کچھ ارادے ہیں. بہرحال یہ دنیا ایک بڑی جنگ لڑ رہی ہے, اور فیصلہ ہونا ہے آج کے 5 سال کے بعد دنیا کہاں کھڑی ہوگی. تو لیکن امریکہ بہرحال اوور اسٹریچ کر گیا ہے, اور اب دیکھ رہا ہے کہ اس کولیب سے کیسے بچا جا سکتا ہے. لیکن بہرحال امریکہ ایک بڑی پاور ہے اور آنے والی دہائیوں تک رہے گا, لیکن وہ جو پولیس مین کا رول ہے وہ بہرحال ختم ہونے کو ہے. تو یہ تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کیا, آپ نے راز روگا کریں, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.